वखरे रुतबे जग तो अजमत वखरीए जा दुनिया फिर ले प्यो दी शफकत वखरीए दुनिया फिर ले प्यो दी शफकत वखरीए प्यो दी हल्ला शेरी शेर बना दे दी कंड ते थापी मार तलेर बना दे दी प्यो दी हल्ला शेरी शेर बना दे दी कंड ते थापी मार तलेर बना दे दी वखरे लाड प्यार मोहब्बत वखरीए वखरे लाड प्यार मोहब्बत वखरीए जा दुनिया फिर ले प्यो दी शफकत वखरीए और अज दा दौर जड़ा मैं शेर पढ़ रहा अज दे दौर ना मुंसलिक है अज दा जड़ा नौजवान है अज दा जड़ा नौजवान है अल्लाह करे मैं मिंबरे रसूल ते खड़ा अल्लाह करे कि उन्हें माँ प्यो दा अदब करना आ जाए बस इस तो अगे बाकी है की है माँ प्यो दा अदब करना आ जाए को बाप गुस्से च गाल कढ दे तो उन्हें बर्दाश्त करना आ जाए शेष मात फरमाओ लोका पाने बेशक गाला प्यो दिया ने परे की कमले जानन नाला क्यों दिया ने कसमे कूरिया विच भी लज्जत वखरी है कसमे कूरिया विच भी लज्जत वखरी है जा दुनिया फिर ले प्यो दी शफकत वखरीए दुनिया फिर ले प्यो दी शफकत वखरीए लोका पाने बेशक गाला प्यो दिया ने एक ही कमले जानन ओ नाला क्यों दिया ने कसमे कूरिया विच भी लज्जत वखरी है कसमे कूरिया विच भी लज्जत वखरीए अल्लाह करीम आपकी मोहब्बत सलामत रखे उलामा जो का तशरीफ फरमान है मैनू भाई कह रहे ने एक दफ़ा फिर चलो तुहाड़ी दुआ लैन वास्ते मैं एक दफ़ा फिर कहना अल्लाह करीम मेरे वालदैन की बख्शिश फरमाए लोका पाने बेशक गाला प्यो दिया ने परे की कमले जानन नाला क्यों दिया ने कसमे कूरिया विच भी लज्जत वखरी है कसमे कूरिया विच भी लज्जत वखरी है दुनिया फिर ले प्यो दी शफकत वखरी है दुनिया फिर ले
پیو دی شفقت وکھریے ماں مرے تے پیکے مکدے تے پیو مرے کر ویلا او شالا مننا او ویر کسے دے تے مک جاندا جے ملا تے پائی پایا دے او دردی تے پائی پایا دیا بابا باپ نے سر دے او تاج محمد اتے ماوا تھنڈیا چھاوا اپنے سیدے او تاج محمد اتے ماوا تھنڈیاں چھاوا حاضری دا آخری شیر اینا یاد کروایا اور یقیناً ضروری ہے کہ سیحائے اتے او مکھڑ پکوڑا میاں صاحب نے ایویں نہیں لکھیا قرآن پڑھ پڑھ کے انہوں نے ایک ایک شعر لکھیا پکا کے دسے کو سیخا تے مکھن بوٹیاں تے بنا لو گے مکھن پکانا کسے دا کم نہیں او سیخا اتے او مکھن پکوڑا پی ڈاڈا اوکھا کمے بچڑے دیکھے ہاتھ اٹھا کے کہنا اگر حق بنتا تے بچڑے دیکھے او دین بچوڑا میں ویہ رہا کدا ہاتھ تھلے رہ گیا بچڑے دیکھے او یارو دین بچوڑا بس سخی حسین تک میں او در مرشد دا خانہ کعبہ تے چل دوارا او ملیے تقویٰ رکھ محبوبا والا در مرشد دا خانہ تے حج ضروری کریے تقویٰ رکھ محبوبہ والا تے چل دوارا ملیے اللہ کریم میرا پڑھنا تواڈا سننا جنی دیر اہل سٹیج اہل پنڈال نے برداشت کیتا اللہ کریم اس محفل دا صدقہ سب تے حسوسی اپنا کرم فرمائے ماشاءاللہ سن جناب بھائی محمد فیصل قادری صاحب شہر سیالکوٹ تو تشریف لے آئے